आपको आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनाई है, मैंने आपको कोई और बात थोड़ी सुनाई है। और तसल्ली से सुन लो, मैं भी आपकी बात बता रहा हूं ना, आपने कहा कि तुमने तो बोलना ही नहीं है, एक तो आपने मेरे बोलने पे पाबंदी लगा दी। सुन लेना, सुने जाऊं अपने खिलाफ, सुने जाऊं बैठकर। पे आपको इतना हुआ, सुने। हाँ तो मैं अपने खिलाफ जो है ना फजूल का मैंने कोई खिलाफ बात नहीं की, मैंने तो आपकी स्टेटमेंट लगाई है, आप ही की स्टेटमेंट लगाई है। सुन लो ना फरिया, बात तो सुन लो ना। अब तसल्ली से सुनो। मैं तो सुन रही हूँ, तसल्ली से अब सुनो। पूरा पाकिस्तान सुन रहा है। मैंने कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो फैक्ट्स एंड फिगर्स रखे, अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जान के, किसी की सुनी सुनाई बातें नहीं, जो मेरी आंखों के सामने फेस हुई हैं, जो मैंने पार्टी के अंदर सारी भुगती हैं, और स्पेशली जो आखिरी 15 दिन की 1 मई से लेकर 14 मई तक की, मेरे लिए मुल्क इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए मुल्क इंपॉर्टेंट है। तीसरी दफा कहूंगा, मेरे लिए मुल्क इंपॉर्टेंट है। और मेरा ये आइडियोलॉजी है कि पाकिस्तान अगर सरवाइव कर रहा है तो पाक फौज की वजह से कर रहा है। पाक फौज की वो यूनिटी है, वो डिसिप्लिन है, और पाकिस्तान की खातिर वो कुर्बानियां हैं, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान कुर्राए अर्ज पे मौजूद है। मैंने अपना एक हक और फर्ज पीटीआई के अंदर रहते हुए इमरान खान साहब को समझाने के हवाले से पूरा किया। मैं किसी दूसरे लीडर की तरह आंखें नीचे झुका के लिखी लिखाई तकरीर करके या ट्वीट करके या कोई डबल गेम करके जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मैं नहीं भागा। मैं डंके की चोट पे जो है ना मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, और मैं सुबह से टॉक शोज कर रहा हूं, और मैंने कहा है मैं गज वज के सियासत करूंगा, क्योंकि मेरा दिल, मेरा दिमाग, मेरा ईमान, मेरा नजरिया 100% जो है वो क्लियर है। सवाल करूं, एक सवाल करने की इजाजत दे दें। एक सवाल जी पूछो जो आपने मुझे कहा है, देखिए ये तो हम सबका ईमान है, मैं भी मानती हूँ आप हमेशा आके पाकिस्तान फौज पाकिस्तान के लिए खड़े हुए हैं, वो भी हमारे पास बड़े क्लिप्स हैं, हम भी खड़े हुए हैं सर। पीटीआई का भी हम तो ये कहते थे आप लोग एक पेज पर हैं, तो अब क्या हम ये अस्यूम कर लें कि इमरान खान एंटी स्टेट है? आप सुन लें, सवाल पूछ लिया ना, तसल्ली से सुनिएगा। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और आज मेरा चौथा ये वीडियो जो ना मेरा टॉक शो है, आप तसल्ली से पॉजिटिव तरीके से चलेंगे ना तो आपको भी और पब्लिक को भी चीजें समझ आएंगी। असल मसला यह है कि इमरान खान साहब गुस्सा, इंतकाम और बदले की आग, गुस्सा, इंतकाम और बदले की आग, एक तो उसमें जनाब बह गए। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही कि पिछले 1.25 साल में उन्होंने जो अपने मशीर चूज किए, ये असद उमर साहब इनके मशीर नहीं थे, शाह महमूद कुरैशी साहब इनके मशीर नहीं थे। पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा उनका मशीर कौन था, फवाद चौधरी। उनका मशीर कौन था, शहबाज गिल। उनका मशीर कौन था, आलिया हमजा। उनका मशीर कौन था, मुराद सईद। उनका मशीर कौन था, अली अमीन गंडापुर। उनका मशीर कौन था, मुसर्रत चीमा। उनका मशीर कौन था, जमशेद चीमा। 24 घंटे 1.25 साल लोगों ने सुबह दोपहर शाम टीवी चैनलों पे इन लोगों को साथ देखा। इन्होंने इमरान खान साहब को अच्छी एडवाइस देने के बजाय, जो मैंने आज से 1 साल पहले दी, एक दफा दी 7 मिनट की जनाब इनको ऑडियो मैसेज देके, फिर 15-20 दिन बाद दी, जो मैंने गवाही के तौर पे मनीर बलोच साहब के पास वो ऑडियो मैसेज भेजे कि आप अपने पास रखिएगा, जिंदगी के किसी मोड़ पे आपने गवाही देनी है कि फयाज चौहान ने अपने लीडर और अपने कायद को क्या एडवाइस दी थी कि नहीं दी थी। मैंने उसमें इनको समझाया कि खान साहब, पाकिस्तान के अंदर हम आपको दोबारा वजीर आजम देखना चाहते हैं, आप अपनी जिद्दोजहद पॉलिटिकल रखें, और मौजूदा पीडीएम के ये चोर, लुटेरे और नौसरबाज हुक्मरान हैं, इनके खिलाफ अपना टारगेट रखें। और फिर मैंने मिसालें दी इनको, मैंने अपना फर्ज पूरा किया। लेकिन जैसे ही मैंने इनको ये मैसेज किया पिछले साल जून के पहले हफ्ते में, मुझे जनाब कोर कमेटी से फारिग, मेरे ऊपर सारे दरवाजे बंद, मुझे किसी मीटिंग में, किसी कंसल्टेशन में, अच्छा जूम मीटिंग के अंदर हम बैठते थे, वहां पर सख्ती के साथ जब मैंने बात करने की कोशिश की, मुझे बात करने से रोका गया। मैंने अपना फर्ज पूरा किया। अब अगर कोई मुझे ये कहे कि तुमने अपना सॉफ्टवेयर चेंज हो गया, और भाई मेरा हार्डवेयर भी पहले आप गिरफ्तार हुए हैं, उस वक्त तो आप नारे लगा रहे थे ना खान साहब के। एक बात और भी है कि ऐसी, अब ये पुरानी बात तो नहीं लगती कि पिछले साल वाली बात है, वरना आप तब रिजाइन करते हैं। तो मैं बताता हूं आपको, इसका जवाब भी देता हूं। भाईजान, हमने तो वफा के चक्करों में मारे गए,
ہمیں تو آج سے 7-8 مہینے پہلے چیزیں ساری کلیئر ہو گئی تھی کہ یار چیزیں غلط ٹریک پہ جا رہی ہیں. سمجھانے کی کوشش کی. مثلا کیا تھا, کچھ یہ بھی بتا دینا. اب آپ کھل کے بات کر رہے ہیں, یہ بھی بتائیں کہ کیا آپ کو لگا تھا کہ خان صاحب اینٹی فوج بالکل ہو چکے ہیں یا اینٹی اسٹیٹ ہو چکے ہیں؟ نہیں, میں بتا رہا ہوں نا, تسلی سے سن لو, میں سارا کچھ بتاؤں گا جناب آپ کو. اگر میں نے ٹائم دیا ہے 6 چینل چھوڑ کے آپ کو اگر ٹائم دیا تو آپ کو جناب سنانے کے لیے دیا ہے, پبلک کو سمجھانے کے لیے دیا ہے. تھینک یو. اصل مسئلہ یہ تھا کہ خان صاحب اترے اقتدار سے, اترنے کے بعد پھر ان کے اوپر جب 4-6 مہینے بعد حملہ ہوا, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد خان صاحب ذہنی طور پہ غم, غصہ اور انتقام وہ غالب آ گیا ان پہ. ایسے موقع پہ جو مشیر ہوتے ہیں نا, ان کا کام ہوتا ہے کہ کوئی اچھی ایڈوائز دیں ملک اور قوم کے حالات دیکھ کر. لیکن وہ مشیر کون تھے؟ زوم میٹنگ میں بیٹھتے تھے, خان صاحب جو بات کرتے تھے وہ 4 لگا کے خان کو خوش کرنے کے لیے جناب وہ اس کو آگے جناب بیان کر دیتے تھے. میں نے جب گفتگو کرنے کی کوشش کی, خان کو پتا تھا کہ یہ ایک اپنی آزاد رائے رکھتا ہے, یہ صاحب الرائے ہے, یہ ہاں میں ہاں ملانے والا نہیں ہے. اس نے جب بات کرنی ہے دلیل سے کرنی ہے, جب دلیل سے کرنی ہے تو جو 30-35 ترجمان بیٹھے ہیں ان میں سے کسی ایک کا دماغ بھی یہ خراب کرے گا. خان صاحب نے 1 سال میں ایک لمحہ بھی مجھے بولنے کی اجازت دی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے وہ ان مشیروں کی ایڈوائس کی وجہ سے ہوئے یا پلانڈ تھے؟ کیونکہ یہ بڑا سیریس معاملہ ہے. اچھا تسلی سے نا فری ایک بات سن لو, پاکستان کے ساتھ ایک بہت بڑی سازش ہوئی اور ہو رہی ہے. یہ کرپٹ اور نااہل حکمرانوں کو لانا, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد عمران خان صاحب کو انتہائی ایکٹیولی میدان کے اندر ایکٹیو رکھنا, اور پھر آپ کی سوشل میڈیا جو ایک شیطانی چرخہ ہے, اور اس شیطانی چرخے میں ایک کمپوننٹ کا اضافہ ہوا پچھلے 2.5-3-4 سالوں میں, وہ ہے منیٹائزیشن. اب یہ تسلی سے سنیے گا, یہ پوری پاکستانی قوم کے لیے میں ایک بڑی دلچسپ اور بڑی ایک حیرت انگیز ایک تجزیہ پیش کرنے لگا ہوں. ایک منیٹائزیشن کا کنسپٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر عالمی ادارے وہ لے کر آئے. وہ کیا تھا؟ پاپولر سٹینس جو بھی ہوتا تھا, کیا ہوتا تھا, جتنے اینکر, جتنے پرومیننٹ جناب آپ کے میڈیا پرسن, جتنے پولیٹیکل لوگ جناب یوٹیوب کے اوپر, فیس بک کے اوپر جناب آپ اپنا ویلاگ وہی لوگوں کی سوچ کے مطابق ان کی ہاں میں ہاں ملا کے فوج کے خلاف, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف وہ بنا کے اپنی منیٹائزیشن کرتے تھے, کروڑوں لاکھوں روپے کماتے تھے. اور وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ آپ نے یار پاکستان کی عوام کی ذہنوں کی آبیاری کرنی ہے, ان کو سچ سچ بتانا ہے, جھوٹ جھوٹ بتانا ہے. سنگل ایک عادل راجہ آپ کے سامنے ہے. آپ کو پتا ہے عادل راجہ کی اس وقت کیا پوزیشن ہے؟ جناب وہ آپ کی ویڈیوز چڑھاتے ہیں, لائبل ہوتا ہے. وی آر جرنلسٹ, ہم کسی کی غیر موجودگی میں کیوں کسی پہ الزام لگائیں؟ یہ آپ ان کے ساتھ معاملہ نہیں تو سب لوگ الگ ہو گئے نا. آپ یہ کہہ رہے ہیں خان صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے, نہ کوئی وہ اتنا کریڈیبل پاکستان کے ٹی وی چینلز کا اینکر ہے کہ جس کے لیے آپ یہ جسٹیفیکیشن دو کہ جناب وہ ہمارا اینکر ہے. اونلی کوسچن ٹو یو سر, کوسچن یہ کہ پلیز بتا دیں کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ 9 مئی آرکسٹریٹڈ تھا, پلان کیا گیا تھا؟ یار دیکھو بات سنو, میں نے کل کی پریس کانفرنس میں بڑا کلیئر بتایا ہے, اپنی آئی وٹنس ساری چیزیں ہیں, ساری آئی وٹنس چیزیں ہیں. جس صداقت عباسی کی آپ بات کرتے ہو کہ اس نے یہ کہہ دیا, وہ پٹکا لے کے جناب اپنے سر پہ, اس کی آڈیو بھی اور اس کی ویڈیوز بھی جو ہے نا وہ موجود ہیں کہ وہ جی ایچ کیو کے اوپر حملہ کرانے کے حوالے سے لوگوں کو ہلہ شیری دے رہا ہے. کیا باتیں کر رہی ہیں آپ؟ میری رائے یہ ہے, اسد عمر صاحب نے بالکل ٹھیک بات کہی, میری بھی یہ رائے ہے, ہزاروں خاندان اس وقت تباہ ہوئے ہیں, ہزاروں خاندان پورے پاکستان میں, پڑھے لکھے خواتین ہیں, لڑکیاں ہیں جو بے قصور پکڑی گئی ہیں. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ فوری طور پر فری اینڈ فیئر انویسٹیگیشن کے ساتھ, جو آج کل کے اس ٹیکنالوجی کے دور میں جیو فینسنگ کے ذریعے سے, سی ڈی آر کے ذریعے سے, لوکیشن ٹریسنگ کے ذریعے سے, کوئی چیز مشکل نہیں ہے. جو لوگ بے گناہ ہیں ان کو فی الفور چھوڑا جائے. جو پی ٹی آئی کے جو گناہگار کون ہیں, دس از دی مین پوائنٹ. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پلان تھا, دس واز پلانڈ کہ ہم جی ایچ کیو پہ جائیں گے. بھائی گناہگار کا پورا ڈیٹا جو ہے نا ایجنسیز کے پاس پڑا ہے, اور آپ کی سوشل میڈیا کے اوپر بھی جناب آ چکا ہے, کون کون سا پی ٹی آئی کا لیڈر تھا,